हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का इजलास और प्रेसिडेंट ट्रंप का पीस प्लान इतना ज़्यादा न्यूज़ साइकिल में रहा है कि उसमें दो तीन और बहुत इंपॉर्टेंट ख़बरें जो हैं वो कवरेज में नहीं आई जितनी आनी चाहिए थी। उसमें एक तो ये है कि ईरान के ऊपर दोबारा से यूनाइटेड नेशंस ने सैंक्शंस री इम्पोज कर दी हैं, और दूसरा एवरीबडी इज़ कवरिंग, अल जज़ीरा समेत काफ़ी न्यूज़ आउटलेट्स ने इसको कवर किया है और हमारे मीडिया ने भी इसको कवर किया है कि जो पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर है उसमें प्रोटेस्ट्स हो रहे हैं। दोनों न्यूज़ बहुत इम्पॉर्टेंट हैं क्योंकि दोनों का ताल्लुक़ पाकिस्तान से बनता है और सिक्योरिटी लेंस से ज़्यादातर, क्योंकि आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर को देखा जाता है तो इट्स इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि वहाँ प्रॉब्लम्स हैं क्या। और अगर फर्स्ट स्टोरी की तरफ जाएं जो ईरान के ऊपर री इम्पोज की हैं सैंक्शंस यूनाइटेड नेशंस ने, तो आपको याद होगा मैंने कुछ 2-3 हफ्ते पहले E3 कंट्रीज़ का कहा था कि इन कंट्रीज़ ने कहा है कि हम स्नैप बैक सैंक्शंस जो हैं वो री इम्पोज कर देंगे ईरान के ऊपर अगर उसने ओपन ना किया अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम फॉर इंस्पेक्शन। और ये पुरानी कहानी है कि जब ईरान एग्री करता है कि वो अपना जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है सारा वो IAEA जो एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है वो आए, इंस्पेक्शन करे और अपनी रिपोर्ट्स दे, तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब दिल करता है US उससे वॉकआउट कर जाता है, और जब वो फर्म पोजीशन ले लेता है कि ठीक है फिर हम भी आपके साथ शेयर नहीं करेंगे वट एवर डेटा यू आर एक्चुअली लुकिंग फॉरवर्ड टू कि हम क्या कर रहे हैं न्यूक्लियर पॉइंट ऑफ व्यू से, हम भी नहीं आपके साथ शेयर करेंगे, तो भी सैंक्शंस लगती हैं। सो वन वे और दी अदर इट ऑल लीड्स बैक टू नेतन्याहू। इज़राइल का जो प्लान है ऑन ईरान असल में वो पिवट पॉइंट है। ईरान को ख़त्म किए बगैर इज़राइल किसी भी पीस प्लान को या किसी भी मैकेनिज़्म को कामयाब नहीं होने देगा। इसीलिए आपने देखा कि 20 पॉइंट्स जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने मुस्लिम वर्ल्ड के साथ शेयर किए और उसमें पाकिस्तान भी शामिल था, अभी उन्हीं सारी कंट्रीज़ को उससे डिस्टेंस करना पड़ रहा है अपने आप को। वाई? बिकॉज बाद में नेतन्याहू ने उसमें जो चेंजेस कराए हैं, या एटलीस्ट जो हमारे लोग पाकिस्तान जो कह रहा है कि ये वो प्लान नहीं है जो हमें दिखाया गया था, इसमें बाद में जो शक्ल सामने आई है वो चेंजेस के बाद आई है। और अब तो तकरीबन सारे न्यूज़ आउटलेट्स ने इसको एक्सपोज कर दिया है कि नेतन्याहू ने उसमें चेंजेस कराए हैं, जो कि तकरीबन सैबोटाज करने वाली बात है कि जो मर्ज़ी पीस प्लान आप ले आएँ, इज़राइल उसको टेपर करता रहेगा अपनी मर्ज़ी से जब तक यूनाइटेड स्टेट्स या तो बिल्कुल उसके साथ ना खड़ा हो जाए या फिर वो भी कोई और फर्म पोजीशन ना ले ले। इन बोथ केसेस ईरान के लिए जो मसला है वो यही है कि उसके ऊपर सैंक्शंस वापस आ गई हैं और अनदर वॉर इज़ कमिंग, दैट इज़ फॉर श्योर। सिर्फ लिप सर्विस की हद तक कतर से अपोलोजाइज़ किया है नेतन्याहू ने, और जो वर्ड्स हमने पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के बारे में सुने कि एनिमी ऑफ वन इज़ एनिमी ऑफ अदर, एक के ऊपर अटैक दूसरे के ऊपर अटैक कंसिडर होगा, वही डोनाल्ड ट्रंप ने कतर के बारे में कह दिए हैं कि हमारी तो बड़ी एक यूनिफाइड सिक्योरिटी है और दोबारा ऐसा नहीं होगा। लेकिन वी ऑल नो कि दोबारा ऐसा हो सकता है, बिकॉज जो बुली है, जो प्रॉब्लम इन द रूम है वो इतना अनप्रडिक्टेबल है और वो इतना क्लियर है, इज़राइल की मैं बात कर रही हूँ, कि वो किसी 2 स्टेट सोल्यूशन को भी मानने पे तैयार नहीं है और बिल्कुल ऑल टुगेदर न्यूट्रलाइज करना चाहता है हमास को। और व्हेन आई से हमास, तो इसको 2 पॉइंट ऑफ व्यू से देखने की ज़रूरत है। हमास इज़ अ लेजिटिमेट फोर्स इन पैलेस्टाइन जिसकी पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, उसने वहाँ पर गवर्नेंस की है, वो वहाँ के लोगों की पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं। नंबर 2, यूनाइटेड नेशंस अलाउ करता है आर्म्ड स्ट्रगल को। अगर किसी मुल्क की सॉवरेंटी ख़तरे में है और वो मुल्क जो है अपने सर्वाइवल के लिए मुसल्ला जदोजहद करना चाहता है तो वो उसका हक है। एंड द थर्ड इज़ कि हमास को जो सपोर्ट है वो ईरान से हासिल है और उसको कोई अरब वर्ल्ड से, मुस्लिम वर्ल्ड से सपोर्ट नहीं करता। सो ये 3 एलिमेंट्स लेजिटिमेसी भी देते हैं हमास को, और यही 3 एलिमेंट्स जो हैं वो शायद वाहिद फ़लस्तीनियों के लिए रेजिस्टेंस का बायस भी हैं। और अगर इनको माइनस कर दें तो पैलेस्टीनियंस को या जाके मिस्र में पनाह लेनी पड़ेगी या फिर उनको सीरिया भेज दिया जाएगा, और ऑलरेडी इस तरह के पॉइंट्स डिस्कस हो रहे हैं। सो द प्रॉब्लम इज़ हमास और उसके टाइज़ विद ईरान। और अब क्योंकि सब कुछ करके देख लिया है कि हमास
को डिसआर्म करने का मामला भी डिस्कस हुआ, सब कुछ हो रहा है, लेकिन मामला कहीं तक पहुंच नहीं रहा। तो थिंग्स आर सर्कलिंग बैक टू ईरान, और उस सिलसिले में ये ख़बर अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ डिटेल में कि यूनाइटेड नेशंस ने री इम्पोज कर दी हैं स्वीपिंग सैंक्शंस ऑन ईरान। सितंबर 26 को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल रिजेक्टेड अ रशियन एंड चाइनीज़ रेजोल्यूशन के डिले करें, अभी सैंक्शंस मत लगाएं ईरान को, विच मीन्स कि बाकी के जो P5 कंट्रीज़ हैं उन्होंने सैंक्शंस को इन प्लेस कर दिया। क्लियर डिवाइड आपने देखा कि रशिया ने और चाइना ने बहुत कोशिश की कि सैंक्शंस तक बात ना जाए, लेकिन जब बाकी 3 कंट्रीज़ जो कि क्लियरली खड़े होते हैं, यूके और फ्रांस हमेशा यूएस के साथ, वो क्योंकि मेजॉरिटी में हैं, तो जब वो वोट कर दें तो वो चीज़ कामयाब हो जाती है। इसी तरह ये सैंक्शंस भी लगा दी गई हैं। नाउ द स्टेटेड रीज़न इज़ द ओल्ड रीज़न, वो यही है कि हमास, हिजबुल्लाह और हुसीस के साथ जो ताल्लुकात हैं ईरान के, वो ख़त्म करें, और इज़राइल को जो ख़तरा है ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से, वो अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम भी सरेंडर करे टू IAEA। ईरान ये कब से भुगत रहा है, मनी एंड ऑयल रेवेन्यूज़ उसके ड्राई हो चुके हैं और रीजनल एलाइज भी उसके वीक हो चुके हैं, लेकिन वो अभी तक बहरहाल सर्वाइव कर रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या सैंक्शंस ने अभी तक काम किया है, बिकॉज ये सैंक्शंस ऑन ईरान ये नई तो नहीं है। ईरान हैज़ बीन अंडर सम फॉर्म ऑफ सैंक्शन सिंस 1979, जब से वहाँ पे इस्लामिक रेवोल्यूशन आया है, और जो सबसे सवेयर सैंक्शंस थी वो 2012 में इम्पोज हुई थी, जिसमें ईरान को ग्लोबल ऑयल मार्केट और बैंकिंग सेक्टर से बिल्कुल काट दिया गया। नाउ ऑयल एंड गैस इज़ द लाइफ लाइन फॉर ईरान, और उसको मजबूरन सीक्रेटली वो चाइना को और रशिया को मिडल मैन के ज़रिए से और घोस्ट जो वेसल्स होते हैं उनके ज़रिए से सप्लाई करना पड़ता है, क्योंकि ज़ाहिर है वो ओपनली तो ट्रेड कर नहीं सकता, उसके ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं। ईरान इसको अपनी रेजिस्टेंस इकोनॉमी कहता है, और इसीलिए ये एक पैरेलल आपको 2 दुनिया के हिस्से नज़र आ रहे हैं, जिसमें रशिया और चाइना एक तरफ है, वो जिनके ऊपर सैंक्शंस लगी हुई हैं, उनसे भी ऑयल ख़रीदते हैं, आपस में ट्रेड भी करते हैं, और जो दूसरी तरफ यूरोपियन और प्योर वेस्टर्न वर्ल्ड है, वो सैंक्शंस इम्पोज करके अपने मर्ज़ी के मसाइल हल करने की उनके ज़रिए से कोशिश करती है। ये बात सही है कि सैंक्शंस ने बहुत बुरी तरह ईरान की इकॉनमी को हर्ट किया है। वहाँ इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, जॉब्स कम हैं, मिडिल क्लास बहुत क्रश हो गई है, मॉडर्न सोसाइटी जो है वो श्रिंक हो गई है, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, टीचर्स, ये सब बहुत मार्जिनलाइज्ड ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं, और कोशिश करते हैं जिसको मौका मिलता है वो कहीं और जाके इमिग्रेट कर जाए और वहाँ रहना शुरू हो जाए। और इसीलिए वहाँ पर जो पॉलिटिकल एलीट है और जो पावरफुल लोग हैं, जो कि इस स्मगलिंग को और इस घोस्ट इकॉनमी को सपोर्ट कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, स्टेट कॉन्ट्रैक्ट्स जिनके पास हैं, वो दिन ब दिन पावरफुल होते जा रहे हैं। अगर पॉलिटिकली बात करें तो सैंक्शंस सिर्फ आपकी मनी को नहीं इफ़ेक्ट करते, बल्कि पॉलिटिक्स भी इफ़ेक्ट होती हैं, क्योंकि हार्ड लाइनर्स को ये कहने का मौका मिलता है कि हमारे पे तो जो वेस्ट की तरफ से प्रेशर आ रहा है, हम उसको मैक्सिमम सस्टेन कर रहे हैं। इट इज़ नॉट अस हु इज़ योर एनिमी, इट इज़ द वेस्ट दैट इज़ योर एनिमी। और जो रिफॉर्मिस्ट या चेंज लाने वाले लोग होते हैं, या जो मूवमेंट्स होती हैं, वो वीक होती हैं, बिकॉज सबको पता होता है कि चेंज तो अफोर्ड ही नहीं किया जा सकता जब आपका नेशनल सिक्योरिटी स्पेक्ट्रम सारा थ्रेट में चल रहा हो। सो द की क्वेश्चन इज़ कि अगर एम सैंक्शंस का ये होता है कि एक मुल्क को इतना आप कमज़ोर कर दें कि वो घुटनों पे आ जाए और आपकी मर्ज़ी मान ले, जैसे ईरान के केस में वो हमास को, हिजबुल्लाह को, हुसीस को सपोर्ट करना बंद कर दे, तो क्या 1979 से लेके अभी तक ऐसा हो पाया है? तो ऐसा तो नहीं हो पाया। ऑन वन हैंड ईरान्स इकोनॉमी इज़ वीकर, ऑन द अदर हैंड दीज ग्रुप्स आर स्टिल एक्टिव। ईरान अभी तक तरीके ढूंढ लेता है टू फंड देम, किसी ना किसी तरह तो उन्हें फ़ंड कर ही पा रहा है, और जो ईरानियन गवर्नमेंट है वो ख़ुद भी अभी तक कोलैप्स नहीं की। इनफैक्ट जब हमला हुआ ईरान पे तो हमने ज़्यादा सॉलिडारिटी देखी, बिकॉज जो एक्सटर्नल एलिमेंट होता है, अगर किसी भी मुल्क के ऊपर बाहर से हमला होता है तो वो अपने अंदरूनी इख्तलाफात को भूल जाते हैं, वो मज़ीद सॉलिडिफाई होते हैं। तो सैंक्शंस ने प्रेशर तो शायद क्रिएट किया हो, मिडिल क्लास को परेशान किया हो, आम आदमी को परेशान किया हो। सैंक्शंस वो एंड गोल नहीं अचीव कर पाई जो एक्सपेक्ट करता था वेस्ट एक वक्त में, बिकॉज द वर्ल्ड हैज़ चेंज्ड। जो ग्लोबल साउथ है अब वो इन सैंक्शंस की परवाह नहीं करता। रशिया, चाइना खुल के जिसके साथ चाहते हैं
وہ الائنس بناتے ہیں برکس کی شکل میں, SCO کی شکل میں. نئے ریجنل پاورز آپ دیکھ رہے ہیں, پاور سینٹرز ایمرج کر رہے ہیں. ایران ان کا حصہ ہے, جو اس کی گرے اکانومی ہے, اس کے ذریعے سے اس کو کسی نہ کسی طرح سے لیجیٹیمیسی حاصل ہو رہی ہے ان دا گلوبل ساؤتھ. تو پھر وہ اگر ابھی تک سسٹین کر پایا ہے تو وہ آگے بھی سسٹین کر لے گا. سو دا کویسچن سرکلز بیک ٹو اسرائیل کہ اب کیونکہ باقی سارے معاملات پیس ریلیٹڈ پرسو کر لیے ہیں, سینکشنز بھی ری امپوز کر دی ہیں, اٹ اونلی مینس کہ ایک میجر وار از کمنگ اگین. وہ ایسکلیشن کس شکل میں ہوتی ہے؟ کیا وہ پچھلی دفعہ کی طرح نیوکلیئر فیسلٹیز پہ بامبنگ ہے, ٹیٹ فار ٹیٹ ہے, اس میں مڈل ایسٹ پھر ایک دفعہ والنریبل ہونے جا رہا ہے. سو تھنگز ہیو ناٹ امپرووڈ کسی بھی شکل میں. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ صرف ریکگنیشن آف پیپر پیلسٹائن کی میٹر نہیں کرے گی, اس کو لیجیٹیمیسی جب تک پولیٹیکلی نہیں ملے گی, جب تک آپ صحیح والی سینکشنز جو آپ ایران پہ امپوز کر رہے ہیں وہی آپ امپوز کر کے اسرائیل کو روکنے کی کوشش نہیں کریں گے, تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. سو کلیئرلی دا ویسٹرن ورلڈ از الائنگ ود اسرائیل, سینکشنز پہ واپس آ گئے ہیں وہ. سو تھنگز آر گوئنگ ٹو ایسکلیٹ ان دا ریجن ونس اگین. یہ چیز سامنے نظر آ رہی ہے ایران کی شکل میں, اور پاکستان ریمینز والنریبل بیکاز ہم اس پیس پروسیس کا حصہ بھی بنے ہیں. ہم نے کوشش بھی کی ہے ٹو بی اے میڈیٹر بٹوین سعودی عربیہ اینڈ ایران. ہر طرح کا رول ہم نے پلے کر کے دیکھ لیا ہے, بٹ میں بار بار جو کوشچن کی بات کرتی رہی ہوں وہی کوشچن اب کام آئے گا جب چیزیں دوبارہ ایسکلیٹ کریں گی کہ ایران از آر نیبر, ہم اس کے ساتھ اپنے تعلقات خراب نہیں کر سکتے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں جو پروٹیسٹس ہو رہے ہیں آزاد جموں اینڈ کشمیر میں. الجزیرہ نے رپورٹ کیا ہے کہ کمیونیکیشنز بلیک آؤٹ اینڈ ڈیڈلی کلیشز گرپ دا ریجن ایز پروٹیسٹرز present 38 demands to the government. At least 9 people have died in the violence. Now let's look at the fact کہ یہ لوگ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں. وہ بیٹر سروسز مانگ رہے ہیں, فیئر ٹریٹمنٹ مانگ رہے ہیں فرام دا گورنمنٹ ان اسلام آباد. ہائی الیکٹریسٹی پرائسز کے اوپر, کاسٹ آف لیونگ کے اوپر وہ سبسڈیز مانگ رہے ہیں. ان کی جو ڈیمانڈز ہیں جو رپورٹ کی جا رہی ہیں اس میں بیٹر ایکسیس ٹو ہیلتھ کیئر کی بات ہے, ایجوکیشن کی بات ہے, انفراسٹرکچر کی بات ہے. بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ از کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایلیٹ پریولیج ہے, وائل ہم آپ سے الیکٹریسٹی پہ سبسڈیز مانگ رہے ہیں, ہم آپ سے کہہ رہے ہیں بیٹر لیونگ کنڈیشنز ہمیں دیں, تو ہمیں اس چھوٹے سے علاقے میں جو ایلیٹ نظر آتی ہے جو کہ کلیئرلی مفت بجلی بھی انجوائے کرتی ہے, اس کے موٹر کیڈس بھی گزرتے ہیں, ان کے پاس لیٹسٹ گاڑیاں, پروٹوکول سب کچھ ہوتا ہے, اس کو ختم کریں. میرے خیال ہے کہ یہ بڑی فیئر ڈیمانڈ ہے. اور while ordinary people are struggling with their bills, different kind of shortages, تو politicians and officials کیوں یہ show off کرتے ہیں کہ وہ کسی بھی طرح سے superior ہیں as compared to the people. اصل میں آپ نے جن کو govern کرنا ہے, اصل میں آپ نے جن کو serve کرنا ہے. So یہ state provided perks جو ہیں آفیشیل وہیکلس کی شکل میں, اسپیشل الاؤنسز کی شکل میں, فیسلٹیز کی شکل میں, جو عام شہری کے پاس نہیں ہیں, وہ اس کے خلاف اگر کھڑے ہوئے ہیں تو اس کے جواب میں ایک اور گروپ کھڑا ہو گیا. وہ ایک دوسرے کے اوپر الزامات بھی شروع ہو گئے اینٹی اسٹیٹ ہونے کے. وزیر اعظم یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے اجلاس کے لیے نیو یارک میں تھے. انہوں نے وہاں سے کہا آپ میرا ویٹ کر لیں کہ میں واپس آؤں گا تو میں مسئلہ ریزالو کروں گا. لیکن اس کے بغیر جو کلیشز ہیں وہ پھر بھی ڈیڈلی ہو گئے. وجہ کیا ہے؟ وجہ از ٹرسٹ ڈیفیسٹ. یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. بیک ان 2023 میں بھی یہی خبریں آئی تھیں اور یہی ڈیمانڈس تھیں. اب پرابلم یہ ہے کہ آپ کے وزیر اعظم سے اگر وہ بات کرنا چاہتے ہیں, بار بار وہ ادھر ایکسیس لیتے ہیں. اٹ سمپلی مینس کہ جو ان کی لوکل ریپرزنٹیشن ہے اس کے اوپر تو انہیں ٹرسٹ ہی نہیں ہے. وہ بالکل سمجھتے ہیں یہ ہماری ٹرو ریپرزنٹیشن نہیں ہے. تو یہ جو پورا سسٹم ہے ان ایریاز کا جہاں پہ انٹرنل سیکیورٹی تھریٹ از ریئل, آف کورس وی آل نو اٹ از ریئل فرام انڈیا, اور اس کے لیے تو اب کوئی ایکسپلینیشن دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے بیکاز اس کا ڈسپلے ہم ابھی دیکھ چکے ہیں. بٹ جو گورننس کا ایلیمنٹ ہے, جو پولیٹیکل رول ہے پولیٹیکل لوگوں کا, وہ اگر کلیئرلی ایبسنٹ ہو تو لوگوں نے پھر کس سے شکایت کرنی ہے؟ لوگوں نے اپنے مسائل لے کے کس کے پاس جانا ہے؟ دس از ہاؤ ڈیٹیچڈ is Islamabad from the realities on the ground.
ہمارے پولیٹیکل لوگ ان سارے ایریاز کو صرف سیکیورٹی لینس سے دیکھتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ جو کچھ بھی کرنا ہے وہ صرف فوج نے کرنا ہے. خواجہ آصف جو ہیں ہمارے ڈیفنس منسٹر ہیں, اتنا ڈگنیفائڈ عہدہ ہے ان کے پاس, وہ بڑی پراؤڈلی انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے بیٹھ کے کہتے ہیں یس دیر از اے ہائبرڈ سسٹم اینڈ وی آر ہیپی ود اٹ. اگر آپ اس سے خوش بھی ہیں, اگر وہ آپ کو سرو کر بھی رہا ہے, وائی ڈو یو ہیو ٹو فلانٹ اٹ؟ آپ اس کو اون کیسے کر سکتے ہیں اوپنلی؟ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے ٹھیک چل رہا ہے تو وہ سسٹم بھی ٹھیک ہوگا؟ آپ لوگوں کی طرف توجہ دیں. آپ کو اس ہائبرڈ سسٹم میں لوگوں کو سرو کرنے سے تو کوئی نہیں روکتا. آپ کو اسٹیبلشمنٹ نے یہ تو نہیں کہا ہوگا کہ آپ کسی بھی قسم کا ریلیف نہ دیں لوگوں کو. جو اربن ایریاز آف پاکستان ہیں اس میں بھی لوگوں کی یہی مسائل ہیں جو آپ وہاں پہ آزاد جموں اینڈ کشمیر میں لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس کے اوپر بول رہے ہیں, آواز بلند کر رہے ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ وہ لوگ بول رہے ہیں اور یہاں کے لوگ عادی ہو گئے ہیں. پور گورننس ہمارا سب سے بڑا ایشو ہے. آپ بھول جائیں کسی بھی قسم کی ریپرزنٹیشن ان دا پارلیمنٹ, an active parliament, an active democracy, any active institution, جب تک یہ legitimacy politicians واپس گین نہیں کرتے. This is true. اور وہ legitimacy صرف economic delivery سے آئے گی اور کسی چیز سے نہیں آئے گی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہم عام دیکھتے ہیں, یہ تو آزاد جموں اینڈ کشمیر کی بات ہو رہی ہے نا, یہ ہم عام دیکھتے ہیں کہ آپ ریٹیلرز کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. وہ ایک علیحدہ مافیا ہے اور وہ کیونکہ نون لیگ کا بہت بڑا چنک ہے, تاجر برادری بہت بڑا چنک ہے جو ان کو ووٹ دیتی ہے, تو وہ ان کو کبھی ٹچ نہیں کریں گے. اسی طرح ایک ریئل اسٹیٹ مافیا ہے, انہوں نے اپنی ایک الگ امپائر کھڑی کر دی ہے. سفر کون کر رہا ہے؟ سفر کر رہی ہے مڈل کلاس. اینڈ مڈل کلاس از دا بیک بون آف اینی سوسائٹی. آپ کے ڈاکٹرز, آپ کے انجینئرز, آپ کے جو اسکلڈ لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کی بیک بون ہوتے ہیں. اگر وہ یہ فیصلہ کر لیں کہ اس ملک میں رہنے سے بہتر ہے کہیں اور چلے جائیں, تو اٹ مینس دا پولیٹیکل لیڈرشپ ہیز فیلڈ دیم. اور ایسی رپورٹس آ رہی ہیں کہ لوگ پاکستان سے جانا پریفر کرتے ہیں, بلکہ فیکٹس اینڈ فگرز ہمارے سامنے ہیں. اسی طرح ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی رپورٹ ہے کہ 32% آف پاکستانیز ہیو مینٹل ہیلتھ ایشوز. یہ سب اکانومی سے جڑا ہے. آپ دنیا کا کوئی فارمولا اپلائی کر لیں, آپ کسی بھی طریقے سے چیزوں کو اپروچ کر لیں, سیکیورٹی لینس سے کر لیں, گورننس کے لینس سے کر لیں, پیس کے لینس سے کر لیں, تھریٹ اسیسمنٹ کے ذریعے سے کر لیں, انڈر لائنگ فیکٹر جو لوگوں کو پرابلم دے گا وہ ہمیشہ اکانومی ہوگی. اینڈ انلیس اینڈ انٹل دیٹ از ریزالوڈ, آپ کسی بھی قسم کا گورننس ماڈل لے آئیں, ہائبرڈ لے آئیں, پیور لیبر گورنمنٹ لے آئیں, پیور لبرل گورنمنٹ لے آئیں, جو مرضی لے آئیں, اٹ وونٹ میٹر. اور ہم یہ دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ جب کسی ایک چیز پہ پرنسپل سٹینڈ لوگ لے لیتے ہیں, چاہے وہ غازہ کا معاملہ ہے یورپ میں, تو پھر گورنمنٹس ہل جاتی ہیں. سو اس گورنمنٹ کو میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ کو موقع مل رہا ہے کسی بھی طریقے سے گورنمنٹ میں ہونے کا, رہنے کا, تو یہ ایلیٹ پریولیج آپ لوگ چھوڑ کے بھی دیکھ لیں. آپ لوگوں کے پاس خود اتنا پیسہ ہے, آپ لوگوں کو تو ضرورت ہی نہیں ہے ایلیٹ پریولیج کی. لوگوں کو دینا سیکھ لیں. جو آزاد جموں اینڈ کشمیر کے لوگ ہیں وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک تو ہمیں غربت میں رکھا ہوا ہے اور اوپر سے آپ ہمیں موٹر کیڈس میں پھر کے دکھاتے ہیں, اور پھر اس کو کیش کراتی ہے آپ کی جو نیبر میں بیٹھی ہوئی فورس ہے جس نے ہر وقت ایک پروپیگنڈا مشین چلائی ہوئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جین زی از پروٹیسٹنگ ان آزاد جموں اینڈ کشمیر. سو وہ پروپیگنڈا تو ہم فائٹ کر لیں گے, وی آر ویری گڈ ایٹ اٹ. لیکن یہ جو پرابلم ہے, روٹ کاز جو ہے ایشو کا, یہ پولیٹیشنز نے ہی ریزالو کرنا ہے. اینڈ انلیس اینڈ انٹل یو ریئلائز دیٹ کہ آپ کے پاس موقع کم ہوتا جا رہا ہے, آپ کے ساتھ بہت خلیج بڑھتی جا رہی ہے لوگوں کی, وہ وہاں اپنی گورنمنٹ سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے, تو پھر اس کے بعد کس سے بات کریں گے؟ وہ یقیناً وہ پھر ادھر ہی جائیں گے جہاں انہیں طاقت نظر آئے گی, جہاں انہیں کوئی ڈیلیور کرنے والا نظر آئے گا, جس کی انہیں رٹ نظر آئے گی. وہ کون ہے؟ ہمارے ملک میں تو وہ اسٹیبلشمنٹ ہے. دین یو کانٹ بلیم دیم کہ انہوں نے سب کچھ سارا بیلنس خراب کیا ہے. سو واٹ ایور ہیز ہیپنڈ اٹس ویری کمپلیکیٹڈ. اگر ہم پاکستان کی ہسٹری میں جائیں, سول ملٹری ریلیشنز ہیو نیور بین آئیڈیل. پاکستان میں کبھی بھی پراپر اینڈ آئیڈیل ڈیموکریسی نہیں رہی, لیکن جو ہو سکتا ہے وہ تو کرنے کی کوشش کریں, اور وہ ہے اکنامک ڈیلیوری ٹو دا پیپل. سی یو نیکسٹ ٹائم.